अस्सलाम वालेकुम। आपको आज के प्रोग्राम में खुश आमदीद। अब से कुछ देर पहले शहबाज शरीफ लंदन में मीडिया से उन्होंने बात की। उससे पहले निगरान वजीर आजम ने अक़वाम मुत्तहदा की जनरल असम्बली से खिताब किया। पहले पहले आप जरा आज के प्रोग्राम में उसकी बात कर लेते हैं। मुख्तलिफ इशूज़ पर उन्होंने बात की, कश्मीर के हवाले से, इलाकाई और आलमी अमूर पर पाकिस्तान का मौक़िफ़ पेश किया और मुआशी बहाली का जो अमल है उस पर भी उन्होंने बात की। इससे पहले भी निगरान वज़ीर आज़म अमरीका में मौजूद रहे हैं। वो मुख्तलिफ नशरियाती इदारों को इंटरव्यूज़ में अफगानिस्तान की सूरत हाल, भारतीय जारियत से खत्ते और दुनिया को जो खतरात दरपेश हैं उस पर भी बात कर चुके हैं। अब ये जो खिताब था, इस खिताब के हवाले से बात करने के लिए इस वक्त साबिक सेक्रेटरी खारजा एजाज चौधरी साहब मेरे साथ इस वक्त मौजूद हैं प्रोग्राम के हिस्से में। एजाज चौधरी साहब, बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। एजाज चौधरी साहब, सबसे पहले तो ये बताइएगा, क्या ये बहुत गैर मामूली है कि पाकिस्तान की तरफ से निगरान वजीर आजम वहां पर मौजूद हैं और उन्होंने अब किया, अगर हम जो बाकी सरबराहान वहां पर जाते हैं या वज़राए खारजा जाते हैं, अगर उनके साथ जो है वो कंपैरिजन करते हैं? देखिए, दूसरे मुल्क जो हैं वो एक मुंतखब वजीर आजम जिसको 5 साल के लिए मुंतखब किया गया हो, उसको ज्यादा उसके साथ मिलना चाहेंगे, उसकी बात का के साथ मामलात आगे बढ़ाना चाहेंगे। निगरान हुकूमत तो बहरहाल खुद कह रही है कि भाई हम तो, हमारे हाथ बंधे हैं और हम तो बड़े थोड़ी देर के लिए यहाँ पे हैं। उनका बुनियादी काम वैसे भी इलेक्शन कराना है। तो मैं तो यही समझता हूँ कि जो अहमियत एक मुंतखब वजीर आजम की होगी, उसको जितना संजीदगी से दुनिया में लिया जाएगा, वो जाहिर बात है कि एक निगरान को नहीं लिया जा सकता। लेकिन फॉर ऑल प्रैक्टिकल पर्पसेस बहरहाल वो पाकिस्तान की नुमाइंदगी इस वक्त कर रहे हैं, तो मुझे यकीन है कि वो हमारे मौक़िफ़ को बढ़ा चढ़ा के पेश कर रहे होंगे। एजाज चौधरी साहब, इससे पहले भी हमने जब पिछली दफा खिताब हुआ था तो पाकिस्तान में सैलाब की सूरत हाल थी, हमने दुनिया से मदद की अपील भी की और उसमें हमसे वादे वईद भी बहुत सारे हुए। पाकिस्तान के जो इश्यूज हैं और खासतौर पर ऐसे इश्यूज जो सोशल इश्यूज हैं, जो मुआशी मामलात हैं, उन पर जहां पर हमें वो रिस्पांस मिलना चाहिए उस पर हम बात तो बहुत करते हैं इन इंटरनेशनल मल्टीलैटरल प्लेटफॉर्म्स पर, मगर जो हमें रिस्पांस मिला है या इस पिछले साल से अब तक जो फ्लड वाले मामले पर ही कह लें जो रिस्पांस मिला है, इसको आप किस तरह से देखते हैं? क्या ये हौसला अफजा है? आपको ऐसे एक बात कहूँ, रहमान अजहर साहब, आप तो बड़ी नेशनल सिक्योरिटी वर्कशॉप्स भी अटेंड करते रहे हैं, बहुत पढ़े लिखे जीरक जर्नलिस्ट हैं। बाहर से कोई पैसा नहीं आएगा, किसी चीज के लिए भी नहीं आएगा, सिर्फ सरमायाकारी आती है। ये जो इजी मनी है, डोल आउट्स है, ये ना आएगा, ना हमें इसकी तवक्को करनी चाहिए। हमें अपने पांव पर खड़ा होना आना चाहिए। अच्छा, मैं आपको मिसाल देता हूँ। आपने फ्लड्स की बात की, क्लाइमेट चेंज। देखिए, क्लाइमेट चेंज में हम क्लाइमेट जस्टिस की बात कर रहे हैं, हम लॉस एंड डैमेज की बात कर रहे हैं, लेकिन हकीकत ये है कि दिसंबर 2015 में पेरिस अकॉर्ड के बाद जिसमें ये फैसला हुआ कि एनुअली हर साल $100 बिलियन दिए जाएंगे, कहाँ है वो पैसा? किसके पास है वो पैसा, बताइए। तो मकसद मेरा कहने का ये है कि आपको अपने जोरे बाजू पर, और क्लाइमेट हमारे लिए बहुत बड़ा मसला है क्योंकि हमने पोल्यूशन तो नहीं की, लेकिन हम वल्नरेबल मुल्कों में से हैं। इस वजह से हमारे पास बड़े एक्सपर्ट्स भी हैं। अपने आप ने ऊपर इन्हिसार करना सीखिए, और ये बाहर से आने वाली उम्मीदें जो हैं कि वहां से एक इजी मनी आएगी और हमारे सारे मसाइल हल हो जाएंगे, नहीं होंगे। $130 बिलियन का कर्जा हो गया है, एक्सटर्नल कर्जा। ये कैसे उतरेगा? इसलिए मैं ये समझता हूँ कि हमें अब बाहर जाके पैसों की लॉबी नहीं करनी चाहिए। हाँ, अपने अंदर जो एक्सपर्ट्स हैं उनको बताएं कि यहाँ पे हम अपनी सेल्फ हेल्प की बुनियाद पर पाकिस्तान क्लाइमेट चेंज के जो इम्पैक्ट्स हैं इनसे कैसे निपटे। और हमारे बहुत सारे थिंक टैंक्स में, बशमूल उसके जिसको मैं हेड करता रहा हूँ, बड़े इवेंट्स हुए और मैंने बड़े नामी ग्रामी और जय्यद किस्म के एक्सपर्ट्स देखे जो इस पे काम कर सकते हैं। तो मुझे अपना ये ख्याल है कि बाहर की से उम्मीद रखने की बजाय हम खुद अपने पांव पर, अपने लोगों पर इन्हिसार करके इन मसाइल का हल ढूंढ सकते हैं। अच्छा, मगर इसमें एक अहम सवाल जो हर साल हम ऐसा जब भी खिताब होता है वो उसके बाद उठाया जाता है कि पाकिस्तान को ये जो मल्टीलैटरल प्लेटफॉर्म्स हैं, अगर इन पर अपनी आवाज इफेक्टिव तरीके से उठानी है, जो डिजायर्ड
ہمارے جو سفارتکاری کے اہداف ہونے چاہیے وہ اگر ہمیں حاصل کرنے ہیں تو بہت کچھ کرنے کی ضرورت ہے. آپ کیا سمجھتے ہیں پاکستان کی سفارتکاری کو اسپیشلی ان ملٹی لیٹرل پلیٹ فارم پر کس چیز کی ضرورت ہے یا کس سمت میں اس کو لے کر جانا چاہیے؟ یہ جو سفارتکاری ہے جو بنیادی طور پر خارجہ پالیسی کے نفاذ کا نام ہے، یہ داخلہ پالیسی سے مکمل طور پر جڑی ہوئی ہے. یعنی جو ممالک داخلہ محاذ پر مضبوط ہوں گے ان کی خارجہ پالیسی مضبوط ہوگی، اور جو لوگ دوسروں کے اوپر محتاج ہوں گے ان کی خارجہ پالیسی کمزور ہوگی. سفارتکاری کو اگر آپ نے پاکستان کو مضبوط کرنے کے لیے استعمال کرنا ہے تو آپ کو بڑی نئی جہتیں نکل رہی ہیں، جس میں سب سے زیادہ اہم میرے نزدیک اکنامک سیکیورٹی ہے. بلکہ جو ہمارے قومی مفاد ہیں اس میں قومی اقتصادی مفاد ہے. اور آپ کو بنیاد بھی ملی ہوئی ہے. پچھلے سال جب نیشنل سیکیورٹی پالیسی پہلی پالیسی آئی، جس کو میں بہت اچھا سمجھتا ہوں، کہ اس میں انہوں نے کہا کہ آپ کی نیشنل سیکیورٹی، قومی سلامتی کمپریہنسو ہوگی، جس میں ڈیفنس بھی ہوگا، اکنامک سیکیورٹی ہوگی اور ہیومن سیکیورٹی ہوگی، لیکن سب سے زیادہ اہمیت اکنامک سیکیورٹی کی ہوگی، جیو اکنامکس کی ہوگی. ہمسایوں سے تجارت کرنی ہوگی، ہمسایوں سے جو نزدیک کے دوسرے ہمسائے ہیں ان سے تجارت کرنی ہوگی. ہمیں سارے اپنے جو مفادات ہیں ان کو اپنے اقتصاد کی نظر سے دیکھنا چاہیے، اپنے اقتصادی مفاد کی نظر سے دیکھنا ہوگا. تو یہ سب کچھ اگر آپ کریں گے تو آپ کی سفارتکاری میں جان آئے گی، اور آپ دیکھیں گے کہ پاکستان کی خارجہ پالیسی پاکستان کی زیادہ بہتر. ٹھیک ہے، بالکل صحیح، رائٹ. بہت شکریہ. اعزاز چودھری صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے، سابق سیکرٹری خارجہ بات کر رہے تھے. ایک بریک لیتے ہیں، بریک کے بعد واپس آتے ہیں تو کچھ اور خبروں پر بات کرتے ہیں. ویلکم بیک آفٹر دا بریک. لندن میں مسلم لیگ نون کچھ بڑی اہم میٹنگز کر رہی ہے. پارٹی قائد میاں نواز شریف نے جو شہباز شریف ہیں ان کو وہاں بلا رکھا ہے. مریم نواز بھی وہاں پر موجود ہیں. انتخابات، انتخابی بیانیے پر بات ہو رہی ہے. جو تیاری ہے میاں نواز شریف کی واپسی کے حوالے سے اس پر بھی بات ہو رہی ہے. اب سے کچھ دیر پہلے شہباز شریف نے لندن میں جو میڈیا کے ساتھ گفتگو کی، انہوں نے بھی بتایا کہ 21 اکتوبر کی تاریخ جو ہے وہ فائنل ہے. اظہر جاوید اس وقت سینئر صحافی ہیں، وہ لندن سے ہمارے ساتھ موجود ہیں. ان سے پوچھ لیتے ہیں یہ ملاقاتیں کیوں ہو رہی ہیں. اظہر جاوید، بہت شکریہ آپ کے وقت کا. بتائیے یہ ہلچل کیوں مچی ہوئی ہے، کیوں یہ اتنی اچانک روانگیاں ہیں اور پھر ملاقاتیں ہیں اور پھر بڑی لمبی مشاورتیں ہو رہی ہیں؟ رحمان صاحب بہت شکریہ. مسلم لیگ کے نون کا کام بالکل مطمئن ہے اور اس وقت نواز شریف کی وطن واپسی کی تیاریاں ہو رہی ہیں. آج بھی بڑا اہم دن تھا. یہاں پہ ابھی میں مسلم لیگ نون کا جو عارضی ہیڈ آفس ہے وہیں پہ موجود ہوں، اور اس وقت جو ملاقات جو ہے شہباز شریف صاحب کی دوسرے مرحلے میں جاری ہے. شہباز شریف صاحب آئے تھے، آج اسحاق ڈار تھے، مریم نواز صاحبہ تھی، اور پارٹی کے تقریباً 10 سے 15 سابق ایم این ایز بھی تھے. نواز شریف کی وطن واپسی کے حوالے سے بات ہوئی. شہباز شریف صاحب نے بلکہ یہ بھی بات بتایا کہ وہ نواز شریف کے بلانے پر آئے ہیں، اور اس کے علاوہ انہوں نے کسی بھی اور چیز کی تردید کی ہے. اس کے علاوہ جو صورتحال ہے کہ مریم نواز صاحبہ سے بھی ہماری بات ہوئی اور ان کا بھی یہ کہنا تھا کہ میاں نواز شریف کی واپسی کی جو تاریخ ہے وہ 21 اکتوبر ہے. تو آج بھی جو فوکس ہے وہ فوکس یہی ہے کہ مسلم لیگ نون کے قائد نواز شریف کی وطن واپسی پر استقبال کی تیاریاں، نیریٹو کیا ہوگا، انتخابات میں کیسے جایا جائے گا. تو نواز شریف سے نے بھی جو خطاب کیا اپنے جو آئے ہوئے ایم این ایز تھے، اور ان کا یہ کہنا تھا کہ وہ 21 اکتوبر کو واپس آ رہے ہیں اور پوری تیاری کے ساتھ آ رہے ہیں اور الیکشن میں جانے کے لیے آ رہے ہیں. تو جو افواہیں ہم سن رہے تھے کہ شاید شہباز شریف صاحب اس تقریر کی وجہ سے آئے ہیں واپس، وہ اس میں کوئی حقیقت ہمیں نظر نہیں آ رہی، کیونکہ شہباز شریف صاحب نے کہا کہ مجھے طلب کرنے کو بلایا گیا. اس کے علاوہ ایک اور اہم بات کہ نواز شریف اور شہباز شریف نے اپنے پارٹی رہنماؤں کو جو بیرون ملک ہیں ان سب کو کہا کہ وہ پاکستان واپس پہنچے، اور یہ بھی کہا کہ کوئی بھی ان سے ملنے کے لیے یہاں لندن نہ آئے، بلکہ تمام توانائیاں وہ استقبال کے
لیکن مجھے اظہر یہ بتائیے گا کہ کیا جو 21 اکتوبر والی تاریخ ہے، اب شہباز شریف تو کہہ کر گئے ہیں لیکن اس سے پہلے بھی بڑے بیانات ہیں، کیا یہ تاریخ آپ کو لگتا ہے فائنل ہی ہوگی مسلم لیگ نون کی طرف سے اور اس میں کوئی رد و بدل نہیں ہوگا؟ شہباز شریف اور مریم نواز تینوں نے کہا ہے کہ تکلیف تک دینی اور تاریخ صحیح رہے گی، تو اس میں میرا خیال ہے آج کی ڈیٹ تک کسی قسم کا کوئی ابہام نہیں، بلکہ تیاریاں تیز کرنے کی بات ہوئی ہے۔ شہباز شریف صاحب بھی یہاں پہ موجود تھے اور پارٹی کے دیگر رہنما بھی موجود تھے، تو بلکہ ان کو کہا گیا ہے کہ آپ تیاریاں تیز کریں اور استقبال جو ہے وہ پراپر اور اس کی جو جلسہ ہے وہ پراپر ہونا چاہیے، تو ان کی واپسی میں اب مجھے کم از کم کوئی ابہام نظر نہیں آ رہا، کیونکہ جب تین بڑے رہنما کہہ رہے ہیں اور خود جس نے آنا ہے وہ بھی کہہ رہا ہے کہ میں 21 اکتوبر کو آ رہا ہوں، تو میرا خیال ہے پھر اس کے بعد افواہیں دم توڑ کر۔ اچھا، لیکن یہ جو واپسی کے ساتھ جو بیانیہ ہے اس کی واپسی ہوگی یا نہیں؟ میاں صاحب نے کچھ بڑے اشارے ہنٹس ڈراپ کیے ہیں کہ جیسے کوئی بڑا سخت بیانیہ ہونے والا ہے، اور رانا ثناء اللہ کا بھی بیان ہم نے دیکھا، تو کیا واقعی ایسی ہی بات ہے، کوئی بہت سخت بیانیے کے ساتھ جو ہے وہ اس واپسی کی تیاری ہو رہی ہے؟ میرا خیال ہے سخت بیانیہ نہیں ہوگا، زیادہ بیانیہ فوکس ہوگا امید پہ، ہوپ پہ، اور وہ بتائیں گے کہ 2013 سے 17 تک جس طرح انہوں نے پاکستان کی ترقی کے لیے کام کیا وہ بتائیں گے، اس کے علاوہ بتائیں گے کہ 2017 میں ان کے ساتھ کیا ہوا، کیا عوامل کو وہ مہنگائی کو ٹارگٹ کریں گے اور کہیں گے، بتائیں گے کہ جی ہم اس کے لیے کیا کریں گے، تو کوئی سخت بیانیہ جو اتنا زیادہ مجھے یہاں پہ نظر نہیں آ رہا آج کی گفتگو کے بعد بھی، لیکن وہ بہرحال نام ان لوگوں کا لیں گے کہ جس طرح انہوں نے پہلے بھی لیا کہ جو اس سارے معاملات کے ذمہ دار تھے۔ ٹھیک ہے اظہر جاوید، بہت شکریہ، سینئر صحافی لندن سے ہمارے ساتھ موجود تھے، اور میاں نواز شریف کی واپسی کے حوالے سے ان جو تاریخ آئی ہے اس حوالے سے کیا بات ہو رہی ہے، مسلم لیگ نون کے کیمپ میں کیا بات چل رہی ہے اس پر بات کر رہے تھے۔ ایک بریک لیتے ہیں، واپس آتے ہیں، کچھ بات کرتے ہیں۔ ویلکم بیک آفٹر دا بریک۔ الیکشن کمیشن کی جانب سے جنوری کے آخری ہفتے میں ملک میں انتخابات کے انعقاد کے اعلان کے بعد سیاسی جماعتیں اب اپنا لاہ عمل طے کرنے کے لیے متحرک ہو گئی ہیں۔ ایسا لگتا ہے صف بندی ہو رہی ہے، ملاقاتیں ہو رہی ہیں۔ گزشتہ روز پیپلز پارٹی کے رہنما آصف علی زرداری نے مسلم لیگ قاف کے صدر چودھری شجاعت حسین سے بھی ملاقات کی۔ میاں نواز شریف کی قیادت میں مسلم لیگ نون کی اعلیٰ قیادت کا لندن میں اجلاس ہو رہا ہے، وہاں پر بھی باتیں ہو رہی ہیں کہ انتخابات کے لیے کیا کرنا ہے، میاں نواز شریف کی واپسی کے لیے کیا کرنا ہے۔ جو تاریخ کا اعلان ہوا اس پر سیاسی جماعتوں کا ملا جلا رد عمل سامنے آیا ہے، کچھ اس پر مطمئن نظر آتے ہیں تو کچھ عمومی ٹائم فریم کے بجائے مخصوص تاریخ دینے کا مطالبہ کر رہے ہیں۔ مسلم لیگ نون نے اس اعلان کا خیر مقدم کیا ہے، پیپلز پارٹی نے کہا ہے کہ مخصوص تاریخ دی جانی چاہیے تھی۔ آج فیصل کریم کنڈی نے کہا کہ الیکشن کمیشن کی طرف سے نہ ہی الیکشن شیڈول دیا گیا، نہ تاریخ کا اعلان کیا گیا، صرف جنوری کا مہینہ بتانا کافی نہیں۔ پی ٹی آئی پہلے ہی اس کو عدالت میں چیلنج کرنے کا جو ہے وہ اعلان کر چکی ہے یا ارادہ ظاہر کر چکی ہے۔ اب یہ جو بے یقینی کی صورتحال ہے، محض یہ جنوری کی جو تاریخ دی گئی ہے کیا اس سے دور ہو جائے گی؟ جو سب سے بڑی اہم بات کہ کیا یہ سیاسی استحکام کے بعد معاشی استحکام اور جو ہمارے دیگر چیلنجز ہیں کیا اس سے ہم نمٹنے کے لیے تیار ہوں گے یا نہیں ہوں گے؟ کیا فرق پڑے گا؟ کیا انتخابات کی راہ میں ابھی بھی کوئی رکاوٹ ہے؟ اس حوالے سے پروگرام میں بات کرنے کے لیے سینئر پولیٹیشین پاکستان پیپلز پارٹی کے جناب قمر زمان قائرہ صاحب میرے ساتھ اس وقت موجود ہیں۔ قائرہ صاحب بہت شکریہ آپ کے وقت کا۔ قائرہ صاحب سب سے پہلے تو یہ فرمائیے گا، یہ کیا لگتا ہے الیکشن کمیشن کیوں کترا رہا ہے، کیوں بہت ہی قریب جو ہے وہ اب تاریخ تو بتا دی لیکن مخصوص تاریخ نہیں دی؟ تو what do you make out of it؟ آپ کو کیا سمجھ آتی ہے؟ رحمان صاحب، جہاں تک میری جماعت کا تعلق ہے، ہمارا موقف تو یہ تھا کہ 90 ڈیز میں الیکشن ہونے چاہیے، یہ آئین کا تقاضا ہے، لہٰذا ہم اس کو پریس کرتے رہے اور کرتے رہیں گے، کیونکہ وہ آئینی تقاضا ہے۔ اب دوسرا ہم نے یہ بھی کہا تھا کہ الیکشن کمیشن کو چاہیے کہ وہ شیڈول دے دے الیکشن کا،
इलेक्शन कमीशन ने एक अच्छा काम ये किया, ये तो हमारा मौक़िफ़ था, लेकिन जो दूसरा मौक़िफ़ था, इलेक्शन कमीशन ने 4 महीने की बजाय हल्का बंदियों का अमल 2-3 महीने में, उसमें से 1 महीना शॉर्ट किया। और इसी तरह इलेक्शन का जो 90 दिन का टाइम था, उसको भी कोई 60 दिन के या 55 दिन के अंदर लाने की उन्होंने कोशिश की, और अच्छी कोशिश है। लेकिन हमारा तो तकाजा ये है कि गैर यकीनी जो बनी पड़ी है, आइन से तो मावरा बात है, हम ये तो अपनी पोजीशन को मेंटेन रखते हुए ये मुतालबा कर रहे हैं कि भाई आप शेड्यूल दे दें, ताकि ये जो रोज मुबाहिसा के ये इलेक्शन होगा नहीं होगा कि नहीं होगा, इन सारी चीजों का अजाला हो सके। तो एक कदम उठाया तो था, बेहतर होता कि इलेक्शन कमीशन इसका शेड्यूल दे देता। अब देखिए ना, आखिरी हफ्ते में 5-6 दिन है, उन 5-6 दिनों में किसी एक दिन का ऐलान करके बैक ट्रैक कर दे, ताकि ये जो गैर यकीनी की कैफियत है खत्म हो जाए। बड़ा आसान कदम होगा। अच्छा, मगर कारी साहब ये फरमाइएगा कि इलेक्शन कमीशन के इस तरह से इस पूरे मामले को हैंडल करने की आपको क्या वजह समझ आती? आपने इससे पहले भी इंतखाबात देखे हैं, आपके नजर में इलेक्शन कमीशन ये क्यों कर रहा है, या उसे ऐसा करने की जरूरत क्यों महसूस हो रही है, या जरूरत क्यों पड़ रही है? देखिए, सॉरी रहमान, मसला ये है कि जो हल्का बंदियों का अमल होता है ना मर्दमशुमारी के बाद, नॉर्मली ये इलेक्शन से पहले, बहुत पहले ये तय हो जाता है, और उसके बाद जब असेंबलियां डिसॉल्व होती है तो उसके फौरी बाद इलेक्शन का शेड्यूल आ जाता है। इस दफा एक ऐसी कैफियत पैदा हुई कि हल्का बंदियों का अमल इलेक्शन कमीशन ने छेड़ लिया, और इलेक्शन का शेड्यूल भी देना पड़ गया क्योंकि असेंबलियों की मुद्दत पूरी हो गई। तो ये जो दोनों चीजें इकट्ठी हुई हैं, उसकी वजह से काम एक बोझल हो गया है। मेरा ख्याल है इलेक्शन कमीशन अभी भी इस मामले को रिकंसिडर कर ले और शेड्यूल दे दे, तो ये सवाल एड्रेस हो जाएगा और गैर यकीनी खत्म हो जाएगी। आपको लगता है कि इस मामले में अब जबकि ये जनवरी के आखिरी हफ्ते की तारीख दे दी गई है, तो सवाल ये भी उठ रहा है कि इन इंतखाबात की आईनी हैसियत क्या होगी, और फिर ये भी कि क्या अब भी कोर्ट को कहीं स्टेप इन करने की जरूरत है इस मामले पर, या ये जो शिकायतें थी पार्टियों की कि इंतखाबात लेट हो रहे हैं या हो सकते हैं, तो उनका अब जवाब नहीं रहा? मेरा ख्याल है अदालत को शायद स्टेप इन ना करना पड़े, लेकिन अगर आईनी मुद्दत के अंदर फर्ज करें अनफॉर्चुनेटली ऐसा होता है कि इंतखाब नहीं होते, तो फिर भी क्विकेस्ट पॉसिबल टाइम में इलेक्शन होने चाहिए। इलेक्शन 90 डेज में कराने की तरफ तो सफर नजर नहीं आया, लेकिन क्विकेस्ट पॉसिबल टाइम की जो फिलॉसफी है उसको इलेक्शन कमीशन ने बहरहाल फॉलो करने की कोशिश की है, जो कि एक आसान कदम है। लेकिन इलेक्शन कमीशन को शेड्यूल दे के इस गैर यकीनी कैफियत को खत्म कर देना चाहिए। की तवक्कुआत बकायदा साहब क्या है? आपको लगता है इस वक्त निगरान वजीर आजम भी जनरल असम्बली पहुंचे हुए हैं, वो खिताब कर रहे हैं, निगरान हुकूमत कुछ मुआशी फैसले भी बड़े आम ले रही है, प्राइवेटाइजेशन का मामला है वो चल रहा है, तो आपको लगता है कि ये सारे काम इस वक्त होने चाहिए, या फिर अगर जनवरी के आखिर की तारीख आ गई है तो इन कामों के लिए जनवरी के आखिर तक का इंतजार किया जा सकता है? देखिए, आज सितंबर का महीना है, अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर और जनवरी, ये 4 महीने से जायद की मुद्दत बनती है। पाकिस्तान की इकोनॉमी, पाकिस्तान के आलमी मुआहदात और जो इस वक्त हम जिस फ्रजाइल सूरत हाल से गुजर रहे हैं, ये इस बात की मुतकाजी है कि हमें सुबह शाम चौकस रहने की ज़रूरत है, बजाय इसके कि हम महीनों के हिसाब से अपने फैसले पेंड कर दें। जो केयर टेकर गवर्नमेंट है उसका ना ये इख्तियार है और ना ही वो कोई
بڑا اقدام اٹھا رہی ہے اپنے تئیں. جو فیصلے ہماری پچھلی حکومت نے، منتخب حکومت نے کیے، انہی فیصلوں کو لے کے انہوں نے چلنا ہے. جو معاہدے انہوں نے کیے وہی انہوں نے کرنے ہیں. ہاں، اگر بجلی کی چوری روکنے کے، اگر سمگلنگ کے، اگر ٹیکس ایویژن کو روکنے کے یہ اقدامات اٹھائے جاتے ہیں تو یہ تو امپلیمنٹیشن آف لا ہے، یہ کوئی پالیسی تو نہیں ہے. امپلیمنٹیشن آف لا تو ہونی چاہیے، اس میں تو کوئی دوسری رائے نہیں ہے. اور میں سمجھتا ہوں یہ ایک آسن قدم ہے، ان کو بالکل کرنا چاہیے. لیکن قاری صاحب یہ جو فسکل پالیسی ہے یا فائنینشل مینجمنٹ ہے، کیا اس حوالے سے بھی قدم اٹھانا ٹھیک ہے ان حالات کے اندر نگران حکومت کا؟ دیکھیے، فسکل پالیسی کا کیا قدم اٹھایا گیا ہے؟ یعنی اگر ڈالر کی قیمت کو کنٹرول کرنے کی کوشش کی گئی ہے، اگر ڈالر کی پرواز جو ہے اس کی سمگلنگ کو روکنے کی کوشش کی گئی ہے، تو یہ تو پہلے سے کر دینا چاہیے تھا. یہ تو ہماری ایجنسیوں کو بہت پہلے اقدامات اٹھا لینے چاہیے تھے. جو پالیسی کے فیصلے ہیں وہ تو آلریڈی ہوئے ہیں، ان پہ امپلیمنٹیشن ہو رہی ہے، بالکل ہونی چاہیے. اچھا قاری صاحب، یہ جو لیول پلینگ فیلڈ ہے، اب اس کو الیکشن کمیشن کو انشور کرنا ہے. آپ کے خیال میں اس وقت کچھ اعتراضات تو آپ لوگوں کی طرف سے ہیں، لیکن کیا اس وقت کرنے کی ضرورت ہے؟ یہ ہمارے ہاں کہا تو جاتا ہے کہ ایک لیول پلینگ فیلڈ ہونی چاہیے، لیکن تحریک انصاف بھی کہہ رہی ہے ان کے پاس لیول پلینگ فیلڈ نہیں ہے. کچھ گلا آپ لوگوں نے بھی کیا، باقی جماعتیں بھی کر رہی ہیں. تو سر، یہ لیول پلینگ فیلڈ کی کیا تعریف ہے؟ کیا چاہتی ہیں سیاسی جماعتیں الیکشن کمیشن سے اس معاملے پر؟ ایک تو جو ہم بحث کر رہے تھے کہ الیکشن کمیشن کو شیڈول دے کے غیر یقینی ختم کر دینی چاہیے. دوسرا، جو لیول پلینگ فیلڈ ہے وہ ترقیاتی کاموں کے حوالے سے بھی اس پہ اعتراضات اٹھائے گئے ہیں کہ ایک صوبے میں اگر کام ہو رہے ہیں ترقیاتی کاموں پہ، تو دوسرے صوبوں میں اس کے اوپر جو پابندی لگائی تھی یا لگائی گئی ہے اس کو ریوزٹ ہونا چاہیے. باقی ہماری جماعت کے جو تحفظات تھے لیول پلینگ فیلڈ کے حوالے سے، اس کے اوپر میں زیادہ بات اس لیے نہیں کر سکوں گا کہ میری جماعت کا یہ فیصلہ ہے کہ ہم نے زرداری صاحب کو متعلقہ جماعتوں یا فورم سے بات کرنے کا اختیار دیا ہے اور ان کے مشاورتی عمل جاری ہے. اس کے ہوتے ہوئے مجھے اپنی رائے میڈیا پہ نہیں دینی چاہیے. اچھا. اور قاری صاحب، آپ کی پارٹی نے آپ کے بڑے کولیگ رہے ہیں لطیف کھوسہ صاحب، ان کی ممبرشپ جو ہے وہ سسپینڈ کرنے کا فیصلہ کیا ہے. کیوں پارٹی کو یہ ضرورت محسوس ہوئی کہ کھوسہ صاحب کی ممبرشپ جو ہے وہ سسپینڈ کر دی جائے؟ دیکھیے، کھوسہ صاحب سینئر آدمی ہیں، بڑا ان کی عزت احترام ہے، ملک کے نامور وکیل ہے، لیکن اگر جماعت کو ان کے کسی اقدام پہ اختلاف ہے، اعتراض اٹھا ہے، تو اس کا ایک لیگل طریقہ کار اختیار کیا گیا ہے، ایک کورس آف ایکشن اختیار ہوا ہے کہ ان سے جواب طلبی ہوئی ہے. کوئی بندہ کتنا بڑا لیڈر ہو جائے، اس سے جماعت کی جواب طلبی تو نہیں رک جاتی. کھوسہ صاحب تو خود وکیل ہیں، ان کو چاہیے کہ وہ جماعت کے نوٹس کا جواب دیں، جو ان سے جواب طلبی ہوئی ہے اس کی وضاحت فرمائیں تاکہ یہ معاملہ کسی طرف لگ سکے. اگر وہ جماعت کے اس فیصلے کو جمع خاطر نہیں رکھیں گے تو پھر جماعت کے پاس اور کیا طریقہ ہوتا ہے کہ ان کی ممبرشپ سسپینڈ کر دی جائے. یہ جماعتی فیصلے ہیں جو انتظامی حوالوں سے اٹھائے جاتے ہیں، اس سے کسی کی ناپسند یا پسندیدگی کا ایشو شامل نہیں ہے اس میں. اچھا. اور قاری صاحب، اب جبکہ آپ لوگ بھی انتخابات کی تیاری کر رہے ہیں، مسلم لیگ نون بھی دیگر پارٹیوں سے بھی رابطے کر رہی ہے، کچھ نئی صف بندی ہو رہی ہے، تو کیا پیپلز پارٹی جو ہے وہ پنجاب میں بھی کسی کے ساتھ چلنے کا یا کسی کو ساتھ لے کر چلنے کا ارادہ رکھتی ہے؟ کیونکہ چودھری شجاعت سے بھی زرداری صاحب کی ملاقات ہوئی ہے، اور پھر سندھ کے اندر ایسا لگ رہا ہے کہ جیسے پیپلز پارٹی کی مخالف جماعتیں جو ہے وہ اکٹھی ہو رہی ہیں. تو آپ لوگوں کی انتخابی حکمت عملی کیا اکیلے چلنے کی ہے یا کسی کو ساتھ لے کر بھی چلیں گے انتخابات کے لیے؟
जहाँ तक सिंध में किसी बनने वाले मुतवक्को इत्तेहाद का ताल्लुक है तो हमें उससे कोई एतराज़ नहीं होना चाहिए। जमातों का हक है, हमें किसी से अगर डायलॉग करना है, इत्तेहाद करना है, हम पे भी कोई एतराज़ नहीं हो सकता। ये सब जमातों का इस्तेहकाक है, वो इंडिपेंडेंटली अपनी राय का इजहार कर सकती हैं, अपने ये ऑप्शंस इस्तेमाल कर सकती हैं। लेकिन मैं समझता हूँ कि जनाब आसिफ अली जरदारी साहब ने जो डायलॉग प्रोसेस शुरू किया हुआ है, जिसका मैंने पहले जिक्र किया, उसके होते हुए मुझे अभी इस तरह के सवालों से गुरेज करना चाहिए जवाब से, क्योंकि फिर अल्टीमेटली ये उसी के जुमरे में चले जाते हैं। राइट, बहुत शुक्रिया कमर जमान कायरा साहब हमारे साथ मौजूद है। ब्रेक लेते हैं, वापस आते हैं तो कुछ और खबरों पर बात होगी। वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। वर्ल्ड कप 2023 के लिए पाकिस्तान की क्रिकेट स्क्वाड का ऐलान हुआ। कुछ बड़ी इंटरेस्टिंग चॉइसेस हुई हैं और कप्तान बाबर आजम ही होंगे, नायब कप्तान शादाब ही होंगे। ये जो आज ऐलान हुआ है इसकी पर राय जो है वो जान लेते हैं। जो है वो हमारे साथ हमारे सीनियर स्पोर्ट्स के गेस्ट हैं, शो भी होस्ट करते हैं, मिर्जा इकबाल बेग साहब मेरे साथ इस वक्त मौजूद हैं। उनसे जरा मैं चाहता हूँ जरा इस पर बात हो जाए। सर बताइएगा, इस टीम के ऊपर आपकी क्या राय है? कैसी टीम चुनी है वर्ल्ड कप 2023 के लिए? देखिए रहमान, उन्होंने कंटिन्यूटी रखी है क्योंकि गुज़िश्ता एक डेढ़ बरस से जिस टीम को खिला रहे थे वही लड़के हैं, कोई चेंज नहीं हुई। एशिया कप में सिर्फ नसीम शाह अनफिट हो गए, उनकी जगह हसन अली आ गए। लेकिन अगर आप वही टीम रख रहे हैं तो इन लड़कों को आपने आजमाया क्यों नहीं जो बेंच पर बैठते थे? उसामा मीर को एक आध मैच खिलाया, इसी तरीके से सऊद शकील को एक आध मैच खिलाया, वसीम जूनियर को एक आध मैच खिलाया, वो इस टीम में है, और मोहम्मद हारिस को एज अ रिजर्व रख लिया है। तो मेरे ख्याल में बस इतने 2 दिन से जो तमाशा लगा हुआ था कि टीम अब ऐलान हो रही है, कब ऐलान हो रही है, रिव्यू कर रहे हैं, हम जायजा ले रहे हैं एशिया कप की परफॉर्मेंस का, सब कुछ खोदा पहाड़ निकला चूहा, वही टीम थी और सिर्फ एक एडिशन हुआ, एक सब्ट्रैक्शन हुआ। मैं समझता हूँ अब इस टीम की स्पिन डिपार्टमेंट बड़ा कमजोर है रहमान, और मुझे लगता है कि भारत में इनको मुश्किल होगी क्योंकि दुनिया भर ने अपने अच्छे अच्छे स्पिनर्स को अपनी टीमों में शामिल किया। हमारे दोनों स्पिनर्स शादाब और नवाज आउट ऑफ फॉर्म है। अच्छा, और अब जो बॉलिंग अटैक है, क्योंकि ये पाकिस्तान की बड़ी स्ट्रेंथ रही है, स्पिन पर तो आपने अभी बात की, लेकिन जो पेसर अटैक है उसको आप किस तरह से देखते हैं नसीम शाह की गैर मौजूदगी में और हसन अली के आने से? नसीम शाह की अगर बात करते तो उनका बड़ा सेटबैक है पाकिस्तान के लिए, क्योंकि वो नई गेंद शाहीन शाह अफरीदी के साथ करते थे और दूसरे एंड से प्रेशर डेवलप करते थे। अब देखना ये है कि हसन अली को ये खिलाएंगे। 12 जून 2022 तक आखिरी वनडे खेले थे हसन अली, 1.25 साल से कोई वनडे नहीं खेले पाकिस्तान की जानिब से। इस दौरान वो T20 लीग्स खेलते रहे। अब 50 ओवर की क्रिकेट में अगर वो नई गेंद करते हैं शाहीन शाह अफरीदी के साथ तो कितना इम्पैक्ट क्रिएट करते हैं ये देखना होगा। लेकिन मैं समझता हूँ कि नसीम शाह के जाने से हमारी बॉलिंग खासी कमजोर हुई है। अच्छा, और कप्तान के हवाले से आप क्या समझते हैं? कंटिन्यू तो कर रहे हैं, नायब कप्तान भी हैं, और यही कॉम्बिनेशन जो है वो रहना चाहिए, क्योंकि सवालात ये भी हो रहे थे टीम स्ट्रैटेजी जो है वो किस तरह से बनती है। और फिर जाते जाते इसमें वो फखर जमान के हवाले से भी जरा मैं आपकी राय जानना चाहता हूँ। देखिए रहमान, 2019 में बाबर आजम को सरफराज अहमद की जगह पाकिस्तान का कप्तान बनाया गया था और हम तवक्को कर रहे थे कि विद द पैसेज ऑफ टाइम वो सीखेंगे, लेकिन वो जहां क्रंच मैचेस आते हैं वहां थोड़े घबरा जाते हैं। अगर हम न्यूजीलैंड की बी टीम को हराकर खुश हो जाते हैं, अगर हम नेदरलैंड को हराकर खुश हो जाते हैं, जहां क्रंच मैच आते हैं आप देखेंगे वो वहां परेशान हो जाते हैं। तो अभी उनको बहुत कुछ सीखना पड़ेगा। और जहां तक फखर जमान की आपने बात की, आउट ऑफ फॉर्म है, 10-11 इनिंग्स में रन नहीं किए, लेकिन वो सीजन कैंपेनर है, उनकी मौजूदगी मुखालिफ टीम पर असरअंदाज होगी। एक भी अगर वो अच्छी इनिंग्स खेल गए तो अपना रिदम वापस आएंगे। ठीक है, बहुत शुक्रिया। मिर्जा इकबाल बेग साहब हमारे साथ मौजूद थे, जो क्रिकेट टीम की सिलेक्शन हुई है, जो अनाउंसमेंट है, इस पर बात कर रहे थे। आज के प्रोग्राम से इतना ही, इजाजत दीजिए मेजबान रहमान अजहर को। अल्लाह निगहबान।